हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत इस्तकबाल है एसजी ऑनलाइन क्लासेस में। इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है बिहार बोर्ड क्लास 10 की बुक दरक्षा का चैप्टर नंबर 12 फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू, जो कि डिप्टी नज़ीर अहमद के नावल तौबतुन नुसू का एक सबक है या हिस्सा है, जो आपकी बुक 10th की बुक में दिया गया है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इस वीडियो में मैं आपको इस चैप्टर से रिलेटेड जो जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है या सब्जेक्टिव क्वेश्चंस है सारे बताने वाली हूँ। मतलब कंप्लीट सॉल्यूशन जो है वो मैं आपको इस वीडियो में फराहम कराऊंगी, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी भी गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखते हैं, जो 1 नंबर का आता है MCQ। पहला सवाल है, नज़ीर अहमद कब और कहाँ पैदा हुए? इसका जवाब है नज़ीर अहमद सन 1836 में बिजनौर ज़िले के अफजलगढ़ कस्बा में पैदा हुए, यानी कि ज़िला बिजनौर की एक जगह अफजलगढ़, जो कि एक छोटा सा कस्बा है, वहाँ पे वो पैदा हुए। सवाल नंबर 2 है, नज़ीर अहमद के किसी 2 नावल के नाम लिखिए। जवाब है इब्नुल वक्त और तौबतुन नुसूह। सवाल नंबर 3 है, फहमीदा और हमीदा नुसूह की कौन थी? पहले नुसूह के बारे में जानते हैं कि वो कौन थे। जो तौबतुन नुसूह नावल है उसका जो मेन किरदार है, मरकज़ी किरदार, उसका नाम है नुसूह। तो फहमीदा नुसूह की बीवी थी और हमीदा नुसूह की बेटी थी। सवाल नंबर 4 है, नज़ीर अहमद ने किसकी तालीम और तरबियत के लिए नावल लिखे? जवाब है अपनी बेटियों की तालीम और तरबियत के लिए उन्होंने नावल लिखे। सवाल नंबर 5 है, ज़ेर निसाब नावल के इक्तिबास। सवाल नंबर 5 है, ज़ेर निसाब नावल के इक्तिबास से 2 किरदारों के नाम लिखिए। ज़ेर निसाब यानी कि आपकी जो बुक में है, आपके सिलेबस में जो नावल है उसका जो सबक है उसके किसी 2 किरदारों के नाम लिखना है। यहाँ पे मैंने इस नावल में जितने भी किरदार हैं उन सबके नाम दे दिए हैं। पहला मरकज़ी किरदार है नुसूह, उसकी बीबी फहमीदा, उनके 3 बेटे 3 बेटी और 3 बेटियाँ थीं, हमीदा, सलीम, नईमा, अलीम और कलीम। तो ये पूरे किरदारों के नाम हैं। अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कैसे भी आपसे पूछ सकता है कि नुसूह किसका किरदार है, फहमीदा किस नावल का किरदार है या किस सबक से लिया गया है इस किरदार को, तो आप ये 6 और 7 नाम याद कर लीजिएगा। इसी में से आपको बहुत आसानी होगी। अगला सवाल है, उर्दू की नसरी अदब में कौन एक अहम शाख है? जवाब है नावल। सवाल नंबर 7 है, डिप्टी नज़ीर अहमद का कौन सा नावल है? जवाब है तौबतुन नुसूह। अगला सवाल है, उर्दू का पहला नावल किसे करार दिया जाता है? जवाब है मिरातुल उरूस। अगला सवाल, गौदान के नावल निगार कौन है, यानी गौदान किसने लिखा है? जवाब है मुंशी प्रेमचंद। सवाल नंबर 10 है, उमराव जान किसकी नावल है? जवाब है मिर्ज़ा हादी रुस्वा। अगला सवाल है, डिप्टी नज़ीर अहमद किस सिन्फ के लिए मशहूर है? जवाब है नावल। ये एक नावल निगार के तौर पे डिप्टी नज़ीर अहमद उर्दू अदब में बहुत ख़ास मुकाम रखते हैं। सवाल नंबर 12 है, नावल बिनातुन नाश की इशाअत कब हुई, यानी कि वो कब इशाअत हुई यानी छपा? जवाब है 1872 में। सवाल नंबर 13 है, हमीदा फहमीदा को रिश्ते में क्या लगेगी, यानी हमीदा जो है वो फहमीदा के रिश्ते में क्या लगती थी? जवाब है बेटी। अगला सवाल है, सवाल नंबर 14, डिप्टी नज़ीर अहमद के वालिद का क्या नाम था? जवाब है सआदत अली। अगला सवाल है, नज़ीर अहमद की इब्तिदाई तालीम कहाँ हुई? जवाब है गांव के मकतब में, यानी कि गांव के एक मदरसे में। सवाल नंबर 16 है, मिरातुल उरूस किसकी नावल है और ये कब शाया हुई? जवाब है मिरातुल उरूस डिप्टी नज़ीर अहमद की नावल है और ये सन 1869 में शाया हुआ, यानी कि मिरातुल उरूस किसका नावल है? वो डिप्टी नज़ीर अहमद का पहला नावल है और इसको उर्दू अदब का पहला नावल भी कहा जाता है। अगला सवाल है, सवाल नंबर 17, डिप्टी नज़ीर अहमद का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? जवाब है 28 दिसंबर सन 1910 को 74 साल की उम्र में इनका इंतकाल हुआ। सवाल नंबर 18 है, नज़ीर अहमद की कौन सी नावल आपके निसाब में शामिल है? जवाब कौन सी नावल का सबक आपके निसाब में शामिल है?
جواب ہے فہمیدہ اور منجلی بیٹی حمیدہ کی گفتگو، جو کہ ان کے ناول توبۃ النصوح کا ایک حصہ ہے۔ سوال نمبر 19 ہے، نذیر احمد کس کی تعلیم و تربیت کے لیے ناول لکھا؟ جواب ہے نذیر احمد دینی شعور سے دور رہنے والی بیٹیوں کی تعلیم کے لیے ناول لکھا، یعنی کہ ان کی بیٹیاں تھیں جن کو دینی تعلیم سے وہ تھوڑا سا دور تھی، تو ان کی اصلاح کے لیے انہوں نے ناول لکھا۔ اگلا سوال ہے، صنف ناول کی 2 خصوصیات بتائیے۔ یہ آپ کو سبجیکٹیو میں بھی کام آئے گا، 2 نمبر کا جو سبجیکٹیو آتا ہے، مختصر سوال۔ جواب ہے ناول کی 2 خصوصیات مندرجہ ذیل ہیں۔ پہلی، ناول کے ذریعے سماج کی اصلاح و فلاح اور تہذیب و ثقافت کی اشاعت کی جاتی ہے، یعنی کہ ناول کے ذریعے جو ہے وہ سماج کی کو اصلاح کی جاتی ہے، مطلب اس کے ناول کے ذریعے دوسروں کو اصلاح دینے کی یا صلاح دینے کا کام ہوتا ہے۔ دوسرا، ناول میں سماج اور زمانے کی عکاسی کی جاتی ہے، یعنی کہ جو سماج کے جو لوگ ہیں وہ ناول جو ہے وہ انہی سے متاثر ہوتا ہے۔ تو یہ جو 2 خصوصیات ہیں وہ ناول کی خصوصیات ہیں۔ تو یہ تھے آبجیکٹیو کوشچنز جو کہ بورڈ ایگزامز کے مد نظر بھی امپورٹنٹ ہوتے ہیں، کیونکہ ان میں ڈپٹی نذیر احمد یا اس چیپٹر سے متعلق آپ کے بورڈ ایگزامز میں سوال ضرور پوچھے جاتے ہیں، 1 یا 2 نمبر یا اس سے زیادہ کے بھی سوال اس میں آپ کو آ سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں ہم لوگ سبجیکٹیو کوشچنز کی طرف۔ تو پہلے ہم لوگ ڈپٹی نذیر احمد کے بارے میں تھوڑا سا پڑھتے ہیں، کیونکہ ڈپٹی نذیر احمد کے بارے میں اگر کیسے بھی کوشچن آتا ہے ان کے حالات زندگی پر یا ان کے ان کے جو ناول ہے یا بحیثیت ادب ناول نگار یا ان کے اردو ادب میں ان کی جو خدمات ہیں، کیسے بھی آپ کوشچن اگر ڈپٹی نذیر احمد کے اوپر آپ کا کوشچن آتا ہے تو آپ بس ڈپٹی نذیر احمد کے بارے میں اچھے سے پڑھ لیجئے۔ کچھ بھی پوچھا جائے، ان کی پیدائش، ان کی ولادت، ان کی تعلیم یا ان کی ملازمت یا ان کا ادبی سفر کیسے بھی آئے تو آپ یہ اچھے سے یہ پیرا پڑھ لیجئے گا، تو آپ کیسے بھی کوشچن پوچھا جائے تو آپ اس کا آنسر لکھ سکتے ہیں۔ تو آئیے ہم لوگ جانتے ہیں ڈپٹی نذیر احمد کے بارے میں تھوڑا سا۔ پیدائش پہلے ان کی 1836 میں ضلع بجنور کے افضل گڑھ پرگنہ میں ہوئی، یعنی کہ ضلع بجنور کے افضل گڑھ قصبہ میں وہ پیدا ہوئے۔ ان کے والد کا نام تھا سعادت علی۔ ڈپٹی نذیر احمد کا خاندانی سلسلہ ایک بزرگ عبدالغفور عظیم پوری سے ملتا ہے، یعنی کہ ایک بہت بزرگ تھے عبدالغفور عظیم پوری، ان سے ان کا خاندانی سلسلہ جو ہے وہ ملتا ہے، جو شاہ عبدالقدوس گنگوہی کے مشہور خلفاء میں تھے۔ ان کی تعلیم کیا تھی؟ ابتدائی تعلیم گاؤں کے مکتب میں حاصل کیا اور اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے دہلی چلے گئے اور دہلی کالج میں انہوں نے داخلہ لیا۔ اب ان کی ملازمت جو ہے، ملازمت کا جو سفر تھا وہ کیا ہے؟ حصول معاشی کے لیے پنجاب چلے گئے، معاشی یعنی کہ حصول معاشی یعنی کہ پیسہ کمانے کے لیے وہ پنجاب چلے گئے اور ٹیمپل صاحب میں 40 روپے ماہوار پر معلمی کی ملازمت اختیار کر لی، یعنی پہلی نوکری جو انہوں نے کی تھی کہاں پہ کی تھی؟ پنجاب کے ٹیمپل صاحب میں 40 روپے ماہواری پر انہوں نے معلمی کی ملازمت اختیار کی۔ پھر چند سالوں کے بعد ملازمت سے استعفیٰ دے دیا اور کانپور چلے آئے، جہاں مدارس کے ڈپٹی انسپیکٹر مقرر ہوئے، یعنی کہ کانپور کے مدرسے جو تھے وہاں پہ وہ ڈپٹی انسپیکٹر مقرر ہوئے، تو اسی سے ان کے نام میں ڈپٹی جو ہے وہ جڑ گیا، اسی وجہ سے ان کے نام میں ڈپٹی لگنے لگا۔ لیکن اس وقت کے حالات نے انہیں اس ملازمت سے بھی استعفیٰ دینے پر مجبور کر دیا۔ اسی دوران 1857 کے غدر کا ہنگامہ ہو گیا، کسی طرح دلی واپس آ گئے اور تصنیف و تالیف میں مشغول ہو گئے، یعنی کہ پھر 1857 کے قریب کی بات ہے۔ پھر انہوں نے جو اس وقت کا ماحول تھا تو وہ زیادہ دن تک نوکری نہیں کر پائے اور پھر وہاں سے بھی کام چھوڑ کر کے پھر وہ دلی آ گئے اور وہاں سے وہ ناول لکھنے کا کام کرنے لگے۔ ان کی وفات 28 دسمبر سن 1910 میں دلی میں ہوئی۔ اب ان کا ادبی سفر دیکھتے ہیں۔ ڈپٹی نذیر احمد کو اردو کا اولین ناول نگار تسلیم کیا جاتا ہے، یعنی کہ یہ اردو ادب کے پہلے ناول نگار تھے، ایسا مانا جاتا ہے۔ ان کے ناولوں کی ایک اہم خصوصیت یہ رہی ہے کہ ان کے اکثر ناول بیشتر ناول یعنی کہ اصلاحی نقطۂ نظر سے حامل رہے ہیں، یعنی کہ ان کے جو ناول کی سب سے بڑی خصوصیت کیا ہے؟ وہ اصلاح دینے کا کام، لوگوں کو راستہ دکھانے کا کام، وہ لوگوں کو راہ راست پر لانے کا کام جو ہے وہ ان کے ناولوں کے ذریعے وہ انجام دیتے تھے۔
इनके अहम नॉवेल हैं मिरातुल उरूस जो 1869 में शाया हुआ, बिरातुन नाश 1872 में, तौबतुन नुसू 1877 में, अफसाना मुब्तिला 1885 में, इब्नुल वक्त और रोयाए सादका जो कि 1884 में मंजर आम पर आया। ये इनके जो क्या है अहम नॉवेल हैं जो कि आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में भी पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा और अपने थोड़ा याद रखिएगा, अपने जहन में रखिएगा। तो ये था डिप्टी नज़ीर अहमद का एक तवील तारुफ। अगर मुख्तसर में भी आपको पूछ देता है उनकी पैदाइश, तालीम, मुलाजमत या अदबी सफ़र, कैसे भी आपको क्वेश्चन पूछे तो आप इसी में से वो टॉपिक आप लिख दीजिएगा, इसको अच्छे से आप नोट कर लीजिए और याद कर लीजिए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला सवाल है ज़ेरे निसाब इक्तिबास का मरकज़ी ख्याल पेश किया, यानी कि जो ये आपके बुक में जो सबक दिया गया है उसमें वो जो नॉवेल निगार है या मुसन्निफ़ है वो क्या कहना चाह रहे हैं उसके बारे में आपको बताना है, या उसमें जो मेन कैरेक्टर है जैसे फहमीदा और नुसू इनके बारे में भी क्वेश्चन अगर आ जाता है तो आप इसमें से इसको लिख दीजिएगा। इसके जो आपको ये सबक का मरकज़ी ख्याल है तो वो भी गलत नहीं होगा, सही होगा। तो आइए हम लोग देखते हैं। ज़ेरे निसाब इक्तिबास जो आपका सबक है डिप्टी नज़ीर अहमद के नावल तौबतुन नुसूस से माखूज़ है, यानी कि तौबतुन नुसूस से लिया गया है। नावल तौबतुन नुसूस का ये इक्तिबास नुसू की बीवी फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की आपसी गुफ्तगू पर मुश्तमिल है, यानी कि इस जो आपके बुक में जो सबक है उसमें क्या इस नावल का कौन सा हिस्सा दिखाया गया है, नुसू की बीवी फहमीदा और उसकी मझली बेटी हमीदा की आपसी गुफ्तगू यानी कि आपसी बातचीत पर मुश्तमिल यानी कि उसके मुताल्लिक है, जिसमें तालीम और तरबियत खुसूसन दीनी तालीम को गुफ्तगू का मौजू बनाया गया है, यानी कि ये दोनों माँ बेटी आपस में दीनी तालीम के बारे में बातें कर रही हैं इस चैप्टर में, जिसका बुनियादी मकसद बच्चों के अबूरी दौर में उनका जहनी इस्लाह करना है, यानी कि अबूरी दौर यानी कि जो छोटे बच्चे होते हैं वो जब बड़े हो रहे होते हैं तो वो किस तरह की सोच रखते हैं, आप किस तरह से उनको दीन की तरफ रुझान उनका करा सकते हैं, तो उसके बारे में इसको बताया गया है। उनका जहनी इस्लाह करना यानी कि जब वो बड़े हो रहे होते हैं तभी उनको आप किस रास्ते पर ले जाना चाहें वही उनका सही वक्त होता है, तो उसके बारे में आपको बताया है। इसमें बहुत सी बातें ऐसी भी आई हैं जिनसे बिला वास्ता तौर पर दीनी तालीम से मुतालिक बच्चों के जहन को बेदार करना है, यानी कि जब आप ये चैप्टर पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कैसे एक माँ बेटी जो है वो दीनी बातें कर रही हैं कि वो खुदा की बातें या मतलब किस तरह से हमारा दीन क्या है, हमें उसमें किस तरह से उसको मानना चाहिए है, तो उसकी बातें हैं जो कि इसमें आपको इस चैप्टर में अगर आप पढ़ेंगे इसको रीडिंग करेंगे तो आपको पता चलेगा। एक माँ बेटी की बातें हैं कि माँ बेटी को किस तरह से उसके दीन के बारे में उसके खुदा के बारे में बता रही है। इसमें फहमीदा और उसकी बेटी हमीदा की बातचीत दर्ज है। हमीदा नुसू की मझली बेटी है, फहमीदा उससे बात करती है और उसको नमाज पढ़ने की तलकीन करती है। हमीदा पर माँ की बातों का बहुत असर होता है और वो नमाज पढ़ना शुरू कर देती है, यानी कि नमाज की और दीन की इस्लाम की अहमियत को इसमें बताया गया है। तो ये इस चैप्टर का पूरा मरकज़ी ख्याल था कि मरकज़ी ख्याल मतलब कि इस चैप्टर में आपको क्या सीख दी जा रही है, क्या बताने की कोशिश की जा रही है। तो क्या बताने की कोशिश की गई है कि किस तरह से कि तुम्हारा खुदा क्या है, तुम्हें उसके किस तरह से उसको खुश रखना चाहिए है, कैसे नमाज पढ़नी चाहिए है और तुम्हारा क्या फ़र्ज़ है इस दीन और इस अपने खुदा के लिए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला सवाल है जो आपके बुक में भी है, फहमीदा के किरदार पर रोशनी डालिए। जवाब है फहमीदा नावल तौबतुन नुसू का एक अहम किरदार है। इस नावल के मरकजी किरदार नुसू की बीबी है। नुसू जब अपने गुनाहों से तौबा करता है और घर के बाकी अफराद की इस्लाह करना चाहता है तो सबसे पहले अपनी बीवी फहमीदा को एतमाद में लेता है और वो नुसू के साथ मिलकर अपने घर के लोगों की इस्लाह का जिम्मा उठाती है, यानी कि जब जो इसका मरकजी किरदार है नुसू, जब वो राह रास्त पर आता है, वो अपने गुनाहों से तौबा करता है तो अपने घर के बाकी लोगों को क्या है सुधारने का वो जिम्मा उठाता है, उनको भी दीन की तरफ लाने का फैसला करता है।
تو اس میں اس کو سب سے زیادہ مدد کرتی ہے اس کی بیوی فہمیدہ، جو کہ اس کے ساتھ مل کر کے اپنی بیٹیوں کو صحیح راستے پر، دین کے راستے پر چلنے میں بہت مدد کرتی ہے۔ اگلا سوال ہے اردو کے 5 ناول کے نام لکھیے۔ جواب ہے اردو کے 5 ناول ہیں توبۃ النصوح جو کہ ڈپٹی نذیر احمد کا ہے، ابن الوقت یہ بھی ڈپٹی نذیر احمد کا ہے، فردوس بری جو کہ عبدالحلیم شرر کا ہے، امراؤ جان ادا مرزا ہادی رسوا، نرملا منشی پریم چند۔ تو آپ کوئی بھی 5 ناول کے نام آپ یاد کر لیجئے۔ اس کے علاوہ بھی جو اور ڈپٹی نذیر احمد کے یا پریم چند کے ناول ہیں آپ ان کا نام بھی اس میں دے سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے سر سید کے عناصر خمسہ کی حیثیت سے نذیر احمد کی خدمات پر روشنی ڈالیے۔ جواب ہے سر سید احمد خان نے اردو زبان و ادب کی فروغ اور ارتقاء کے لیے، فروغ یعنی کہ اس کو بڑھاوا دینے کے لیے اور اس کے ارتقاء، اس کو آگے لے جانے کے لیے جو ادبی تحریک چلائی تھی جسے ہم لوگ علی گڑھ مسلم تحریک کے نام سے جانتے ہیں، ان میں سر سید کے رفقا کار میں 5 افراد خصوصی طور پر قابل ذکر ہیں، یعنی کہ ان کے 5 دوست تھے، جو 5 افراد ہیں وہ خصوصی یعنی کہ بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں، جن میں کون ہے سر سید احمد خان، حالی، شبلی نعمانی، ڈپٹی نذیر احمد اور مولانا ذکاء اللہ۔ یعنی کہ یہ جو 5 ہے یہ 5 عناصر خمسہ علی گڑھ تحریک کے کہے جاتے ہیں، یعنی کہ جو علی گڑھ تحریک تھے اس کے یہ 5 بنیادی کھمبے کہے جاتے ہیں۔ عناصر خمسہ کہتے ہیں جس کے ایک اہم عنصر ڈپٹی نذیر احمد بھی ہے، یعنی کہ اس عناصر خمسہ میں ڈپٹی نذیر احمد بھی بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں۔ اس حیثیت سے نذیر احمد کی خدمت قابل قدر ہے۔ انہوں نے اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کی غرض سے چند اصلاحی قصے کہانیاں لکھیں، لیکن ان کی وہی کتابیں آگے چل کر اردو ناول کی بنیاد بن گئی۔ نذیر احمد کی تصانیف اردو نثر میں قابل قدر اور قیمتی سرمایہ ہیں۔ یعنی کہ جو اردو ادب میں ڈپٹی نذیر احمد ایک بہت ہی زیادہ اعلیٰ مقام رکھتے ہیں، وہ علی گڑھ تحریک سے جڑے ہوئے ہیں، کیونکہ علی گڑھ تحریک جو ہے وہ اردو ادب میں ایک بنیاد کا کام کرتی ہے۔ تو یہ تھا ڈپٹی نذیر احمد اور ان کا چیپٹر نمبر 12 فہمیدہ اور مجھلی بیٹی حمیدہ کی گفتگو، اس کا کمپلیٹ سولوشن۔ تو کیسے بھی آپ کو سوال آتا ہے اگر ناول کے متعلق آ جاتا ہے تو اس میں نے آپ کو ناول کے بارے میں بھی بتا دیا ہے، اس کے سارے کرداروں کے بارے میں آپ کو بتا دیا جو مین کردار ہیں، اور جو آبجیکٹیو کوشچنس ہیں وہ بھی بتا دیا۔ تو آپ لوگوں کو اگر یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ اب ہم ملیں گے اپنے نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔